बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज महंगा हो गया, कोई बात नहीं, नमाज मुफ्त है, वो पढ़ लो। ये अम्मी कितनी प्यारी चीज़ है आपकी और मेरी, दूसरी बार रोटी मांगो तो खुश हो जाती है। तमन्ना सरबुलंदी की हमें भी तंग करती हैं, मगर हम दूसरों को रोंद कर ऊंचा नहीं होते। अपने बारे में न किसी पीर से पूछो, अपने बारे में न किसी फकीर से पूछो, बस थोड़ी देर आंखें बंद करो और अपनी ज़मीर से पूछो। जहाँ सर झुके वो मुकाम खुदा है, जहाँ दिल झुके वो मुकाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लफ्ज़ों में क्या लिखूं उस रब की तारीफ में, जो ना मांगू तो नवाज देता है और जो मांग लूं तो मुझे बेहिसाब बेइंतहा दे देता है। सब्र का रास्ता मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन सब्र करने वालों की मंजिल बहुत खूबसूरत होती है। हमेशा ऐसे लोगों से मशवरा लो जो अल्लाह से डरते हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, फज्र के वक्त अगर खुद आँख खुले तो समझ जाओ कि अल्लाह तुमसे राज़ी है। लोगों से इंतकाम मत लिया करो, खराब फल खुद ही दरख्तों से गिर जाया करता है। दुआ तो दिल से मांगी जाती है, जुबान से नहीं। कबूल तो उसकी भी होती है जिसकी जुबान नहीं होती। क्यों मन्नतें मांगता है औरों के दरबार से, वो कौन सा काम है जो होता नहीं परवरदिगार से। फ़अलल्लाहि तवक्कल, तो मेरा भरोसा तो अल्लाह पर ही है। तेरी हर अता पर अल्हम्दुलिल्लाह या रब, मेरी हर खता पर अस्तगफिरुल्लाह। एहतराम करना तरबियत है, कमज़ोरी नहीं। मअज़रत करना हुस्न अखलाक है, ज़िल्लत नहीं। कुरान कहता है, अनकरीब तुम्हारा रब तुम्हें इतना देगा कि तुम राज़ी हो जाओगे और अपने रब के दरबार में झुक जाओगे। मैं अपनी कमाई में से अपने बाबा को इतना भी ना दे सकी जितना वो मेरा सदका उतारा करते थे। दरूद शरीफ एक ऐसी इबादत है जो ज़मीन में गुमनाम रहने वालों को आसमान में मारूफ बना देती है। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। और अगर वीडियो को दूसरों तक जितना हो सके शेयर ज़रूर करें, क्योंकि शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और बेल आइकन ज़रूर दबा दिए, और कमेंट में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना बिल्कुल ना भूले। तकलीफ में सब्र से काम लो, क्योंकि सोने को आग से आजमाया जाता है और मोमिन को तकलीफ से आजमाया जाता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अल्लाह ने जो दिया मुझे कमाल दिया, उसके हर नेमत पर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आपका किरदार ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के लाखों इंसान है। अल्लाह के हवाले अपना हर मामला अल्लाह के सुपुर्द करके मुतमईन रहो, क्योंकि वो तुम्हारे नामुमकिन काम पर भी कुन फरमा देगा। जिसने रमज़ान के रोज़े ईमान और खालिस नीयत के साथ रखे, उसके पिछले गुनाह बख्श दिए गए। हर मुश्किल के वक्त कहा करो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाही, मुश्किल आसान हो जाएंगी। अल्लाह पाक कुरान शरीफ में फरमाते हैं, जब कोई टूट कर तड़प के मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ, उसकी तकलीफ को दूर कर देता हूँ। वो अल्फाज जो शहीद से ज़्यादा मीठा है, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। जब दुनिया वाले तुम्हारा दिल दुखाए तो ये बोलो, वफ़विज़ु अम्री इलल्लाह, मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ या करती हूँ। सच्ची तौबा, अल्लाहुम्मा ज़ुक़नी तौबतन नसूहन क़ब्ल अल मौत, ए अल्लाह मुझे मौत से पहले सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमा। और अल्लाह पाक कुरान शरीफ में फरमाते हैं, अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा, तुम्हारा हम सफ़र ही तुम्हारा सुकून है। दुनिया जिस भूख प्यास से डरती है, मेरे रब ने उसको इबादत बना दिया। वह आज़माता भी है और नवाजता भी है। उसका हर अंदाज बहुत खूबसूरत है, क्योंकि वह रहमान भी है और रहीम भी है। कभी किसी की जुदाई का जहर ना देना, कभी किसी को जुदाई का जहर ना देना, ये जीते जागते इंसान की खुशियाँ खा जाती है। वक्त निकाल कर मुझे पढ़ लिया करो, मेरे पास आपकी सारी मुश्किलात का हल है जो किसी और के पास नहीं है। कुरान शरीफ हमसे कहता है।
رشتوں کو کبھی بھی دولت کی نظر سے مت دیکھیے، کیونکہ جو شخص آپ کا ساتھ دیتا ہے وہ اکثر غریب ہوتا ہے۔ باپ جنت کا درمیانی دروازہ ہے، تیری مرضی ہے اس کی حفاظت کر یا اسے چھوڑ دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے 3 باتیں پسند نہیں کرتا: بلا وجہ کی گپ شپ، فضول خرچی اور لوگوں سے بہت مانگنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ دار کی دعا افطار کے وقت رد نہیں کی جاتی۔ اے پروردگار، عالم اسلام کی خیر فرما، امت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے جمع فرمانا۔ پرندوں کا صبح سویرے شور کرنا رزق کی تلاش کا سبق دیتا ہے۔ وَتَوَكَّلُوا عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اللہ پر بھروسہ کرو کیونکہ اس کے سپرد جو کام کر دیا جائے وہ اس کے لیے کافی ہے۔ مصیبت انسان کو پریشان کرنے کے لیے نہیں بلکہ انسان کو بیدار کرنے کے لیے آتی ہیں، تاکہ انسان کا رابطہ اپنے رب سے برقرار رہے۔ زندگی میں اہمیت ہمیشہ اسی کو دو جو تمہاری قیمت سمجھتا ہو۔ اللہ سے اس قدر قریب ہو جاؤ کہ آپ دعا مانگو اور فرشتے آمین کہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، قیامت کی نشانی میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ جھوٹے لوگوں کی عزت ہوگی اور سچے لوگ ذلیل ہو رہے ہوں گے۔ جب اللہ سے مانگ رہے ہو تو یقین کے ساتھ مانگو، ممکن ناممکن کی الجھن میں مت پڑو۔ جس سے تم مانگ رہے ہو وہ خزانوں کا بادشاہ ہے۔ ایک دن آئے گا جب تمہارا رب فرشتوں سے فرمائے گا کہ میرا فلاں بندہ اب تھک چکا ہے، جاؤ اسے خوشخبری دے آؤ کہ اس کی من پسند چیز اس کے نصیب میں لکھ دی گئی ہے۔ فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے ماہ رمضان کو پایا اور اس کے روزے نہ رکھے، روزے رکھے شخص یعنی بدبخت ہے وہ شخص۔ ہل جزاء الاحسان الا الاحسان، نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تقدیر سے لڑنا چھوڑ کر تقدیر بنانے والے سے دوستی کر لو، بنا مانگے ہی سب کچھ مل جائے گا انشاءاللہ۔ وہ فتروں سے مانگتے ہیں اپنی مرادیں، اقبال ہم ان کے امتی ہیں جن کو دیکھ کر فتر بھی کلمہ پڑھتے تھے۔ جب وہ عطا کرنے پر آتا ہے تو مانگنے کا سلیقہ بھی ہم سب کو سکھا دیتا ہے۔ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ، اور ہر کام کا وقت مقرر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرات کو مت روکو ورنہ تمہارا رزق بھی روک دیا جائے گا۔ یا اللہ مجھے اتنا کامیاب کر دے کہ میری نماز کبھی قضا نہ ہو، آمین ثم آمین۔ خونی رشتے توڑ کر انسان جوانی تو گزار سکتا ہے مگر بڑھاپا نہیں۔ صرف 2 لوگ مقدر والے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہیں وفادار دوست ملے اور دوسرا وہ جن کے پاس ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لوگوں کو اس طرح معاف کرو جیسے تم خدا سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کرے۔ پوری دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور دنیا کی بہترین متاع نعمت نیک عورت ہے۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر، اے اللہ تمام تعریفیں تیرے لیے ہے اور تمام شکر تیرا ہی ہے۔ منافق کی ہمدردی دشمن کی تلوار سے زیادہ خطرناک ہے۔ ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں برائیوں کو دور کرتی ہیں۔ دنیا کو سچا ہونے کی دلیل مت دو، بس یہی سوچ رکھو کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ جب کوئی امید نہ ہو تب زیادہ یقین سے مانگو کیونکہ معجزے اللہ کی شان ہے۔ اللہم اجرنی من موت الغفلۃ ولا تاخذنی من الدنیا الا وانت راض عنی، اے اللہ مجھے غفلت کی موت سے بچائیں گا اور مجھے اس وقت تک دنیا سے نہ بلائیں گا جب تک آپ مجھ سے راضی نہ ہوں۔ انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین، تو ہی تو ہمارا کارساز ہے، بس ہم پر مغفرت اور رحمت فرما اور تو سب معافی دینے والوں سے زیادہ اچھا ہے۔
तौबा और इस्तिग़फ़ार में फ़र्क, तौबा और इस्तिग़फ़ार में फ़र्क ये है कि जो गुनाह हो चुके उनसे माफ़ी मांगना इस्तिग़फ़ार है, और जो पिछले गुनाहों पर शर्मिंदा होकर आइंदा गुनाह ना करने का अहद करना तौबा है। या अल्लाह हमें अपने नूर हिदायत से मुनव्वर फरमा, हमारे दिलों को सुकून और ईमान की दौलत से भर दे और हमें दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ अता फरमा। आमीन। कमेंट में ज़रूर लिखें।